बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम सदीक रहमान फ्रॉम बिलियनियर इन्वेस्टमेंट ग्रुप। कैपिटल स्मार्ट सिटी की बहुत सारी न्यूज़ थी, पेंडिंग थी, बहुत सारे लोग परेशान थे। जैसे ओवरसीज़ ईस्ट में ENF ब्लॉक वालों को राइट नाउ अभी तक पोजीशन नहीं मिला। विला अपार्टमेंट्स का क्या फ्यूचर है, अभी तक विला अपार्टमेंट्स वालों को ना कोई बैलेटिंग हुई है, ना कोई पोजीशन मिला है उनका। इसके अलावा एग्जेक्टिव ब्लॉक वालों के बारे में मैं हमेशा से बात करता हूँ कि यार एग्जेक्टिव ब्लॉक वालों का क्या फ्यूचर है, तो उनका फ्यूचर थोड़ा बहुत करीब आ रहा है। थोड़ी सी तल्ख बातें होंगी एग्जेक्टिव ब्लॉक वालों की हमेशा से, अनफॉर्चुनेटली इस वीडियो में इंशाल्लाह मैंने वो भी ऐड की हुई हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत सारे लोग कह रहे हैं यार हम अभी जो अपकमिंग बैलेटिंग है जिसमें एग्जेक्टिव ब्लॉक के अलावा अगेन सारे ब्लॉक्स जिनके ओवरसीज़ प्राइम की दूसरी दफ़ा, ओवरसीज़ सेंट्रल की दूसरी दफ़ा बैलेटिंग हो रही है, विला अपार्टमेंट्स हर एक ब्लॉक फिर से उनकी बैलेटिंग हो रही है। पीपल आर सेइंग कि यार हमें इन बैलेटिंग में शामिल होने का क्या फ़ायदा हो सकता है, हम इन अ टाइम ऑफ क्राइसिस हम क्यों बैलेटिंग में शामिल हों, ठीक हो गया, हम क्यों अपनी अमाउंट्स को स्टक करें, इस तरह के वर्ड यूज़ करें। तो सारे के सारे जवाब इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो में बढ़ने से पहले डू लाइक एंड सब्सक्राइब। ओवरसीज़ प्राइम 2 की लोकेशन के बारे में कहूँगा, पहले लोग बड़े कन्फ्यूज़ थे कि ऑफिशियली कैपिटल स्मार्ट सिटी वाले बता नहीं रहे हैं कि हाँ एक तरफ सारा का सारा मोटरवे की कैपिटल स्मार्ट सिटी है, दूसरी तरफ मोटरवे के बिल्कुल ऑपोजिट आपका ओवरसीज़ प्राइम 2 है, तो उस चीज़ की भी कंफर्मेशन होगी। अपार्ट फ्रॉम दैट उन लोगों के लिए बेहतरीन बात यह है कि ओवरसीज़ प्राइम 2 के कोई भी कमर्शियल्स नहीं होंगे आप लोगों के लिए। वो कमर्शियल सारे के सारे स्मार्ट सिटी वाले खुद बनाएंगे, बिकॉज वो बहुत प्रीमियम कमर्शियल्स होंगे। जिस जगह पे स्मार्ट सिटी प्रीमियम कमर्शियल्स बना रही है इन फ्रंट ऑफ द मोटरवे, तो डेफिनेटली उसके सराउंडिंग के जो रेजिडेंशियल प्लॉट्स होंगे उनके बहुत प्रीमियम प्राइसेस होंगे इन द फ्यूचर। अपार्ट फ्रॉम दैट DHA का नाम जोड़ रहा था कैपिटल स्मार्ट सिटी से सिंस 2017, ठीक है, और फिर DHA फेज़ 9 का नाम भी आया। बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स से कंफर्मेशन मिली है हमें कि DHA अभी तक नहीं कह रहा, लेकिन HRL ग्रुप के एक बहुत अच्छे ख़ास बंदे से कंफर्मेशन मिली है कि आपका जो फ्रंट है कैपिटल स्मार्ट सिटी के ऑपोजिट जिस तरफ आपका ओवरसीज़ प्राइम 2 है, वहाँ पे तकरीबन 6 to 7 किलोमीटर्स का फ्रंट कैपिटल स्मार्ट सिटी की तरफ है एंड टूवर्ड्स चक्री, लेकिन ओवरसीज़ प्राइम 2 की ही साइड पे DHA फेज़ 9 लैंड, मतलब DHA फेज़ 9 वहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब DHA फेज़ 9 है, DHA फेज़ 50 है, लेकिन DHA वहाँ पे आ रहा है। और हम लोग को पता है कि जब दो ब्रांड्स आपस में जुड़ते हैं, और प्लस मज़े की बात यह है कि DHA का जो भी सेक्टर उस जगह पे आ रहा है, ठीक है, उसकी डेवलपमेंट भी HRL कर रहे हैं। तो ओवरसीज़ प्राइम 2 वालों के लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की बात है। देखें एग्जेक्टिव वालों से हमेशा से मेरी हमदर्दी रही है, हमेशा से मैं आवाज़ उठाता हूँ। मैंने मीटिंग्स में भी एग्जेक्टिव वालों की बात, लोगों की बात की, सिर्फ अगर मैं आप लोग के सामने कर सकता हूँ, दुनिया के सामने तो मैं बंद कमरों में भी करता हूँ। एग्जेक्टिव वालों की पोजीशन कब है, तो इंशाल्लाह विद इन फ्यू मंथ्स इसी साल में एग्जेक्टिव वालों को पोजीशन मिलेगा, ठीक हो गया। लेकिन एग्जेक्टिव 2 वालों की मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता। सिर्फ और सिर्फ जो पहली बैलेटिंग हुई है उनमें जो लोग अकोमोडेट हुए हैं उन लोगों को पोजीशन मिलेगा, एंड विद इन फ्यू मंथ्स अनकरीब सेकंड बैलेटिंग भी इसी साल होगा। लेकिन थोड़ी बहुत बैड न्यूज़ ये है कि जो लोग भी अभी एग्जेक्टिव 2 की जो बैलेटिंग आएगी एंड वो लोग जो भी क्राइटेरिया उसको फुलफिल करके एलिजिबल होंगे, तो बहुत कम प्लॉट्स, इक्का दुक्का प्लॉट्स आपके एग्जेक्टिव 1 में जाएगा, क्योंकि वहाँ का कोटा कंप्लीट हो चुका है। रेस्ट ऑल ऑफ देम विल बी अलॉटेड एग्जेक्टिव 2, ठीक हो गया। तो आप लोग एग्जेक्टिव 2 पे जाएंगे, एक और धमाका होगा आप लोग की तरफ, एग्जेक्टिव वालों की तरफ। मैं समझता हूँ कि एक लॉलीपॉप सा ही है स्मार्ट सिटी वालों की तरफ से। देखिए बहुत अच्छी बातें भी हैं, जो गलत बातें मैं बताऊँगा कि एग्जेक्टिव वाले 2017 से रुल रहे हैं, ठीक है। 2017, 18, 19, 20 भी शायद आपका जो डीजल की प्राइसेस थी, वो पेट्रोल की जो प्राइसेस थी लेस देन 100 थी, ठीक हो गया। तो आपका जो डेवलपमेंट था और मजदूर का जो वो होता है, क्या कहते हैं, वेजेस होता है, वो भी कम था। लेकिन राइट नाउ जब एग्जेक्टिव वालों के लिए जब डेवलपमेंट चार्जेस का बम्बार फटेगा उन पे, तो ज़्यादा होगा एज़ कम्पेयर टू अगर 2017 के बाद से एग्जेक्टिव वालों के लिए अगर उन्होंने थोड़ी बहुत फोकस किया होता उस पर, तो डेफिनेटली 2019 तक उनको पोजीशन मिल जाना चाहिए था। क्योंकि मैं देखता हूँ कि ओवरसीज़ सेंट्रल को अभी मिलने वाला है, ओवरसीज़ प्राइम को और एग्जेक्टिव वालों को अभी तक नहीं मिला। लेकिन एक चीज़ की वो लोग कह रहे हैं कि राइट नाउ फॉर एग्जांपल एक और साथ में ब्लॉक है, जो भी ब्लॉक है उसका अगर डेवलपमेंट चार्जेस लेट्स सपोज 1.5 लाख हुआ, तो एग्जेक्टिव वालों का लाख होगा। राइट नाउ आज के हिसाब से उनको कंपनसेशन होगी, लेकिन अब जो वक्त गुजर चुका है वो तो वक्त गुजर चुका है। मेरी बातों को बुरा ना मानिएगा, लेकिन
آپ لوگ کی جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں وہ 2018 19 20 والی نہیں ہوں گی جو کہ ہونی چاہیے تھی. آپ کا رائٹ ناؤ جو ڈیولپمنٹ چارجز باقی بلاکوں کا ہے ان سے ڈیفینیٹلی کمپنسیٹڈ ہوگا. اس کے علاوہ آپ کا جو ولا اپارٹمنٹس ہیں 2 سال 2.5 سال پہلے وہ ولا اپارٹمنٹس آئے اور اس میں لوگوں کے لیے پہلے ہارمنی پارک بلاک ایگزیکٹو بلاک کے قریب تھا, پھر ایٹ لاسٹ شکر ہے انہوں نے ہارمنی بلاک کو ایز اے کمپلیٹلی انہوں نے اوورسیز ایسٹ میں شفٹ کیا. لیکن سٹل لوگ کہہ رہے تھے کہ یار اٹس بین 2-3 ایئرز اور ہمیں ابھی تک نہ بیلٹنگ کا نہ پوزیشن کا آئیڈیا ہے. تو اسپیسیفکلی اگر میں بات کروں اوورسیز ایسٹ کے ایم سیکٹر میں ایم بلاک میں آپ کا یہ ولا اپارٹمنٹس ہیں جن کے گراؤنڈ کا کام کافی عرصے سے شروع ہوا ہے. اینڈ دے آر سیئنگ کہ ود ان 12 to 14 months آپ کے ولا اپارٹمنٹس کو پوزیشن بھی مل جائے گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب بات آ جاتی ہے کہ یار اوورسیز ایسٹ کا جو ای این ایف بلاک ہے, ٹھیک ہے, اوورسیز ایسٹ پورا ایک طرف ان کو مطلب بیلٹنگ پوزیشن ہر ایک چیز معاملات سیٹ ہے, ای این ایف کا نہیں ہوا. اسپیسیفکلی جو وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو کہ انہوں نے انڈائریکٹلی بات کی لیکن جو ہم نے انالائز کیا ہماری ٹیم نے اس سے ہمیں پتہ چلا کہ ای این ایف جو ہے بلاک جہاں پہ آ رہا ہے وہاں کی لینڈ ان کو ایکسپینسو کاسٹ ہو رہی ہے اور وہاں پہ انہوں نے پلاٹس بڑے سستے دیے ہوئے ہیں. تو دیر از اے ہیوج پاسبلٹی جو کہ شاید ایسا ہی ہوگا کہ وہ لوگ پوزیشن نہیں دیں گے اینڈ پہ وہ لوگ آپ لوگ کے لیے شرط رکھیں گے کہ اگر آپ لوگ بہت تنگ ہیں, آپ لوگ کو بہت جلدی ہے پوزیشن, اور وہ لوگ بولیں گے ہمارے لیے ڈیولپمنٹ مشکل ہو رہی ہے وہاں پہ تو ہم فی الحال اس لیے نہیں دے رہے ہیں. بعد میں لوگ آپ کو بولیں گے اس کے بدلے آپ یا کوئی ولا اپارٹمنٹ لے لیں یا آپ کسی اور جگہ پہ آپ کوئی پلاٹ لے لیں یا ادھر لے لیں یا ادھر لے لیں. تو فی الحال انفارچونیٹلی ای این ایف بلاک کا رائٹ ناؤ اس سال تک کوئی پوزیشن مجھے نہیں نظر آ رہا. میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, اللہ کرے میں غلط ہوں, لیکن رائٹ ناؤ مجھے ای این ایف بلاک کا کوئی پوزیشن نہیں نظر آ رہا. اس کے علاوہ اوورسیز پرائم 2 والوں کے لیے ایک اور مزے کی بات ہے کہ اسی سال ود ان فیو منتھس آپ کو میپ ریویل کیا جائے گا اوورسیز پرائم 2 کا, اینڈ اوورسیز پرائم 1 والے جلیں گے آپ سے. ٹھیک ہے, اور اوورسیز سینٹرل کو بھی انشاءاللہ اسی سال پوزیشن دیا جائے گا. جو بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار ہم اپنی انسٹالمنٹ نہیں دے رہے ہیں, ہم اس بیلٹنگ میں کیوں جائیں, کیسے جائیں, مطلب کیا فائدہ ہو سکتا ہے اس کا. تو اس کا یار ایک بہت مزے کی بات ہے کہ ہر ایک بلاک جو بھی شامل ہو رہا ہے میجورٹی آف اس کے ان بلاکس میں سیکنڈ ٹائم پہ بیلٹنگ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ لوگ اس ٹائم پہ بھی بیلٹنگ پہ نہیں جائیں گے تو آپ کا جو تھرڈ بیلٹنگ ہوگا اس میں بہت بیکار پلاٹس ہوں گے, اینڈ شاید تھرڈ بیلٹنگ نہ ہو, پھر آپ لوگوں کسی اور چیز میں ایڈجسٹ کر رہے ہوں, پھر شاید راتوں رات آپ کی فائلیں کینسل ہو جائیں, ساری کی ساری انسٹالمنٹس واپس ہو رہی ہوں. تو میں آپ لوگ کو یہی مشورہ دوں گا کہ یار مجھے بہت پسند ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی. ٹھیک ہے, اوورسیز سینٹرل والے بہت مزے کی چیز ہے, ہر ایک بلاک. اب پہلے جو ایگزیکٹو کی جو لوکیشن تھی مجھے نہیں تھی پسند آ رہی, لیکن انشاءاللہ جب ایگزیکٹو بلاک والوں کو بھی جب قبضہ ملے گا تو انشاءاللہ آپ کا ایگزیکٹو بلاک بھی بہت خوبصورت لوکیشن پہ, کیونکہ اس کے آس پاس مین بولی وارڈز بھی ہیں, آپ کا ڈاکٹرز انکلیو ہیں, بہت بڑی سپورٹس کمپلیکس کی طرف بھی ہے, کمرشل ہبز بھی ہیں آپ کے. تو ایگزیکٹو بلاک والوں کے لیے بھی بہت اچھی لوکیشن ہے. میں خود پرسنلی میرے دل میں ہوتا تھا کہ ایگزیکٹو بلاک کی اتنی لیٹ ڈیولپمنٹ کیوں ہو رہی ہے, تو وہاں پہ وہ لوگ بہت مطلب پٹاخے پھوڑتے ہیں زمین پھاڑنے کے لیے, وہاں پہ بہت سخت زمین ہے. ہاں اس بات سے وہاں پہ بہت بمبارڈمنٹس ہوتی ہیں تاکہ وہ ڈیولپمنٹ کو پیس پہ لے کے جا سکتے, ڈیولپمنٹ کر سکیں. مزے کی بات یہ ہے کہ جو ایگزیکٹو بلاک ہے ان کی لینڈ بہت خوبصورت ہے, جب ایک دفعہ بن جائے گا کوئی فیلنگ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, پراپر جینوئن لینڈ ایگزیکٹو بلاک والوں کی. تو آپ سب لوگ کو میں کہوں گا کہ جن لوگوں کے پاس بھی ابھی چانس ہے کہ یار آپ لوگ ابھی بیلٹنگ پہ جا سکتے ہیں تو یو گائز مسٹ گو فار بیلٹنگ. اس کے علاوہ کیپٹل اسمارٹ سٹی کے بارے میں کوئی بھی سوال ہے, اور ڈاکٹرز انکلیو کا شاید میں بھول گیا, ڈاکٹرز انکلیو کی بات کروں تو ڈاکٹرز انکلیو والوں کو انشاءاللہ اسی سال پوزیشن دیں گے, ون آف دا بیسٹ بلاکس آف مطلب ٹوٹل کیپٹل اسمارٹ سٹی. اوورسیز سینٹرل میں یہ ہے, لیکن اگین لوکل پاکستانیز والوں کے بارے میں کیا کہوں کہ یہ وہ ڈاکٹرز ہیں جن لوگ کو پلاٹ ملے تھے جو اوورسیز ہیں, لیکن ہوپ فلی ود ان فیو منتھس یہ بکنگز آپ کی لوکل پاکستانیز کے لیے بھی اوپن کریں گے, اینڈ جو اوورسیز پاکستانیز جو آلریڈی ان ڈاکٹرز کے پاس ہے ڈاکٹرز انکلیو میں پلاٹ, وہ کسی بھی لوکل پاکستانیز کو سیل بھی کر سکتے ہیں. تو آپ کو اگر کوئی بائنگ اینڈ سیلنگ میں کوئی ہے تو بلینئرز کی ٹیم آپ کے لیے انشاءاللہ ہمیشہ تیار ہے. یو ایس کین کانٹیکٹ می, آئی ایم مصدق الرحمان. جزاک اللہ.